बहावलपुर में तवील हीट वेव अलर्ट जारी। अगले 10 रोज बहावलपुर शदीद गर्मी की लपेट में रहेगा। ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 44 डिग्री तक जाने का इम्कान है। मजीद हमें अपडेट करेंगे ताहिर जोया। जी ताहिर, बताइएगा बहावलपुर के मौसम के हवाले से क्या सूरत हाल है। ताहिर जोया से हमारा राबता मुनक़ता हो गया है, आपको अपडेट कर रहे हैं। बहावलपुर में तवील हीट वेव अलर्ट जारी कर दिया गया। अगले 10 रोज बहावलपुर में शदीद गर्मी की लपेट में रहेगा। ताहिर जोया से हमारा राब्ता बहाल हो गया। जी ताहिर जोया। देखें जी, शहरियों की मुश्किलात जारी हैं। बहावलपुर में गर्मी का जो सिलसिला है वो वापस लौट आया है और इस दफा गर्मी जो है उसका दौरानिया भी ज्यादा होगा और तकरीबन यही बताया जा रहा है कि 2 हफ्ते तवील तरीन दौरानिया होगा, जिसमें बहावलपुर और गिरदोनवा के इलाकों में शदीद तरीन गर्मी की लहर जारी रहेगी, जिससे दिन का दर्जा रात जो है वो बहावलपुर की तारीख में बुलंद सतह पर जाएगा। 48 डिग्री सेंटीग्रेड तक महकमा मौसमियात की तरफ से बताया जा रहा है कि दर्जा रात बहावलपुर में दिन के औकात में जाने के इम्कान मौजूद हैं। और बहावलपुर में अगर चोलिस्तान की बात करते चलें, सराय चोलिस्तान की, तो वहां पर दर्जा रात पहले से ही 46 और 47 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच चुका है। तो यही दर्जा रात आने वाले 1 से 2 दिनों में बहावलपुर का रुख करेगा और बहावलपुर जो है वो शदीद तरीन गर्मी की लपेट में रहेगा। और इस बात से भी अंदाजा लगाया जा सकता है कि बहावलपुर में इस वक्त भी दर्जा रात 35 और 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच चुका है और सुबह से ही जो शहरी हैं उनकी बर्दाश्त से गर्मी बाहर होती जा रही है दर्जा रात बढ़ने की वजह से। और साथ साथ हवा भी चल रही है सुबह के औकात में, लेकिन हवा भी कोई खातिर खा मौसम में रिलीफ देती नजर नहीं आती और यही हवा जो है दोपहर के औकात में लू की शक्ल इख्तियार कर लेगी, जिससे शहरियों की मुश्किलात में मजीद इजाफा देखने में आएगा। आज के हम दर्जा रात की बात करते चलें तो बहावलपुर में आज मैक्सिमम टेम्परेचर 44 डिग्री सेंटीग्रेड रहने का इम्कान है और ये 44 डिग्री सेंटीग्रेड मुतवातिर 3 घंटे रहेगा, यानी कि 2 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक ये दर्जा रात 44 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जाएगा। तो इस दौरान तिबी मारीन का शहरियों को ये मशवरा है कि खास तौर पर वो शहरी जो कि मुशक्कत करते हैं, एक्सपोज होते हैं धूप में, उनको खास तौर पर यह कहा गया है कि वो अपना सर ढांप कर रखें और डिहाइड्रेट रखें खुद को, ताकि सन स्ट्रोक जो है उससे महफूज रह सकें और हाइड्रेशन की वजह से पानी की कमी ना हो और अपनी सेहत जो है उसको बेहतर तरीके से इस मौसम में जो है वो बेहतर बना सकें। और अगर हम साथ साथ बात करते चलें अल्ट्रा वायलेट रेज की, तो गर्मी की शिद्दत बढ़ने के साथ यूवी रेज जो है वो भी ज्यादा तेज हो जाती हैं, जिसकी वजह से सन स्ट्रोक और डिहाइड्रेशन जो है उसके मसाइल ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो बहावलपुर के शहरी जो है उनको इन हालात में मोहतात रहना होगा और जो एहतियाती तदाबीर हैं उनको अपनाना होगा, ताकि वो इस शदीद गर्मी में अपना ख्याल रख सकें। खासतौर पर बच्चे और बुजुर्ग जो हैं उनको गर्मी में एक्सपोज नहीं करना चाहिए, खासतौर पर दोपहर के औकात में 1 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक, ताकि वो इस बरसाती धूप में अपने आप को महफूज रख सकें और उनको कोई इस तरह की सेहत के हवाले से कोई दुश्वारी का सामना ना करना पड़े। साथ साथ अगर हम एयर क्वालिटी इंडेक्स की बात करते चलें तो बहावलपुर का एयर क्वालिटी इंडेक्स भी काफी बढ़ता जा रहा है। आज भी बहावलपुर में 130 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया है और बहावलपुर से मुल्हिका चूंकि हवा में दबाव जो है वो ज्यादा है और हवा में नमी कम होने की वजह से हवा हल्की है, जिससे कसाफतें जो है हवा में ज्यादा मौजूद है, जिसकी वजह से एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो 130 पॉइंट्स रिकॉर्ड किया गया है, जो कि बच्चों और बुजुर्गों के लिए खासतौर मुज़र सेहत करार दिया गया है। तो साथ साथ शहरियों को यह भी कहा गया है कि जब भी आउटडोर एक्टिविटीज करें, बाहर निकलें, तो मास्क का इस्तेमाल लाजमी करें, ताकि मुज़र सेहत जो फिजा है उसके असरात से महफूज रह सकें। तो बहावलपुर में आने वाले 10 से 12 रोज में यही दर्जा रात जो है ये बरकरार रहेगा, गर्मी की शिद्दत में मजीद इजाफा होगा और अगले 2 रोज में बहावलपुर में दर्जा रात 45 डिग्री सेंटीग्रेड की हद भी क्रॉस कर जाएगा। तो शहरियों के लिए ये एक इम्तहान है। बहावलपुर में गर्मी पहले से ही जो है वो 8 महीने शदीद तरीन होती है, लेकिन इस दफा गर्मी जो है वो थोड़ी ज्यादा देर में जरूर आई है, लेकिन गर्मी की जो शिद्दत है वो काफी ज्यादा है, जिससे शहरी जो है वो ज्यादातर इस वाले से भी मायूस नजर आते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता गर्मी बहावलपुर में बढ़ती है, लेकिन इस दफा गर्मी अचानक आई है, जिससे शहरियों को काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। तो आने वाले दिनों में भी बहावलपुर का मौसम इसी तरह से गर्म रहने जा रहा है और साथ साथ शहरी जो है उनको कहा गया है कि वो एहतियाती तदाबीर जरूर अपनाएं, ताकि वो इस गर्मी के मौसम में अपनी सेहत जो है उसका खास ख्याल रख सकें। जी ताहिर, बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद थे। आगे बढ़े आपको बताएं मुल्तान में गर्मी की शिद्दत में नुमायां हद तक इजाफा है और इस हवाले से हमें हसन मालिक अपडेट करेंगे। जी हसन, बताइएगा मुल्तान में गर्मी की शिद्दत जो है वो बढ़ गई है, इस हवाले से आगाह करिएगा। मुल्तान शहर और गिरदोनवा के अगर आज के मौसम की बात करें तो आज मुल्तान शहर का मतला सुबह सवेरे से बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा है, सूरज अपनी आबोताब के साथ चमक रहा है और इसके साथ ही कल मुल्तान शहर में इस वक्त के औकात में हवा चल रही थी, लेकिन आज मुकम्मल तौर पर हवा साकित हो चुकी है। गर्मी की शिद्दत सुबह सवेरे से ही महसूस की जा रही है और आज पूरा दिन इसी तरह से हब्स की कैफियत रहेगी, हवा ना होने के बराबर होगी और सुबह सवेरे से गर्मी की शिद्दत में नुमाया हद तक इजाफा देखने को आएगा। आज अगर शहर के कम से कम दर्जा हरारत की बात की जाए तो आज मुल्तान शहर का कम से कम दर्जा हरारत 29 डिग्री सेंटीग्रेड पर रिकॉर्ड किया गया है। ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत आज शहर और गिरदोनवा का 43 से 44 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने के इम्कान जाहिर किए जा रहे हैं। हवा में नमी का तनासुब भी रोजाना की बुनियाद पर कम होता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि आज सिर्फ और सिर्फ 42% तक रिकॉर्ड किया गया है।
ایئر کوالٹی انڈیکس کی بات کی جائے تو آج شہر کا ایئر کوالٹی انڈیکس گزشتہ روز کی طرح بالکل سیم ہے، جو کہ 165 پوائنٹس پر ریکارڈ کیا گیا ہے پاکستان کے فضائی آلودہ ترین شہروں کی لسٹ میں۔ ملتان اسٹینڈنگ کی بات کی جائے تو آج ملتان تیسرے نمبر پر سٹینڈ کر رہا ہے۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ آج پورا دن سورج اپنی آب و تاب کے ساتھ چمکتا رہے گا، گرمی کی شدت میں نمایاں حد تک اضافہ دیکھنے کو آئے گا، سورج اپنی آب و تاب کے ساتھ چمکے گا اور دوپہر کے اوقات میں اسپیشلی پیک آورز میں گرمی کی شدت بڑھے گی۔ طبی ماہرین کی جانب سے شہریوں کے لیے احتیاطی تدابیر اپنانے کی ہدایات جاری کی جا رہی ہیں کہ شہری دوپہر کے اوقات میں گھروں سے باہر نکلنے سے پرہیز کریں، سروں کو ڈھانپ کر نکلیں اور اس کے علاوہ جب پانی جو ہے اس کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، مشروبات کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے حوالے سے بات کی جائے تو آئندہ 24 گھنٹوں شہر مطلب بالکل صاف رہنے کے امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں، گرمی کی شدت میں نمایاں اضافہ دیکھنے کو آئے گا اور موسم خشک رہنے کے امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ جی حسن ملک، یہ بھی بتائیے گا کہ جس طرح گرمی کا موسم بڑھتا جا رہا ہے اور ملتان کے لوگ ٹھنڈے مشروبات کی طرف رخ کر رہے ہیں، تو کیا صورتحال ہے اگر بات کی جائے، لوگ اس گرمی کو کس طرح سے انجوائے کر رہے ہیں؟ جی، ملتان کی گرمی تو ویسے ہی بالکل کافی زیادہ مشہور ہے اور ملتان کے جو اسپیشلی آم ہیں گرمیوں کے سیزن میں وہ کافی زیادہ مشہور ہیں۔ تو اب ملتان شہر کے باسیوں کے صرف اور صرف ایک چیز پر نظر ہے کہ کس وقت ملتان میں آم آتے ہیں اور کس وقت ہم ان آم کے سیزن کو انجوائے کرتے ہیں، کیونکہ ایک اسپیشلٹی جو ہوتی ہے شہر کی وہ ہر بندہ انجوائے کرنا چاہتا ہے۔ صرف ملتان کے ہی لوگ نہیں، ملتان کے باسی نہیں، بلکہ اوور آل پورے پاکستان میں جنوبی پنجاب کے آم مشہور ہیں۔ تو اب شہریوں کو انتظار صرف اس کہ کب درختوں سے آم اتریں گے، پیٹیوں میں آئیں گے، پیٹیوں سے پک کر جب ہمارے دسترخوانوں تک آئیں گے تو ہم صرف انہیں دسترخوانوں پر نہیں، ہم انہیں سوئمنگ پولز پر، ہم انہیں شہری جو ہے مشروبات کی، جہاں تک آپ نے بات کی ہے تو مشروبات کے لیے اسپیشلی گنے کا رس یہ کافی زیادہ مشہور ہے۔ تو ملتان میں جا بجا ہمیں گنے کے رس کی جتنی بھی دکانیں ہیں یا جتنے بھی ٹھیلے کہہ لیں آپ، ان پر کافی زیادہ رش نظر آتا ہے۔ ستو جنوبی پنجاب کا ملتان کا اسپیشلی مشہور ہے، تو ان کی بھی جا بجا ہمیں چھوٹے چھوٹے پوائنٹس نظر آتے ہیں جن میں شہری کھڑے ہو کر انجوائے کر رہے ہوتے ہیں۔ صرف اس میں نوجوان نہیں، بچے نہیں، اس میں ہر عمر کا جو بندہ ہے، چاہے وہ گاڑی وہ بچے ہیں، جو بھی ہیں اس ٹائم ہے، تو اس ٹائم ان یہ جی حسن ملک، بہت شکریہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے ملتان کے موسم کے حوالے سے۔ رحیم یار خان کے موسم کے حوالے سے عامر بھٹی ہمیں اپڈیٹ کریں گے۔ جی عامر، بتائیے گا کیا صورتحال ہے؟ بالکل رحیم یار خان، شہر اور گدروں میں آج مطلع بالکل صاف ہے، آسمان پر سے سورج ہے اور سورج کی تپش اور اس کے ساتھ ساتھ شدید گرمی کا راج ہے۔ رحیم یار خان میں روز بروز گرمی کی شدت میں اضافے کا ایک سلسلہ جاری ہے اور جو گرمی کا پارا ہے اس میں بھی جو ہے وہ اضافہ جو فیل سویرے جو ہے وہ ہلکی ٹھنڈی ہوا چل رہی، جس کے بعد جو صبح کی جو گرمی ہے اس میں جو ہے وہ تھوڑی سی کمی فیل کی جا رہی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق رحیم یار خان، شہر اور گدروں میں آج زیادہ سے زیادہ جو گرمی کا پارا ہے وہ 45 سینٹی گریڈ کو چھوئے گا اور گرمی جو ہوگی دوپہر کے وقت بہت زیادہ ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ شہر اور گدروں میں آج کم سے کم جو درجہ رہتا ہے وہ 29 سینٹی گریڈ تک جو ہے وہ ریکارڈ کیا جائے گا۔ رحیم یار خان میں آج سورج جو ہے وہ 5:34 پر جو ہے وہ طلوع ہے، جبکہ 6 جو ہے وہ 55 پر آج سورج جو ہے وہ غروب ہوگا۔ دن بھر اسی طرح سے جو ہے وہ تیز دھوپ کا راج برقرار رہے گا، دوپہر کے وقت جو بہت زیادہ گرمی فیل کی جائے گی۔ تو اس طرح کی گرمی میں ماہرین سے شہروں کو یہ جو ہے وہ اویئرنیس دی جا رہی ہے کہ احتیاطی تدابیر کا دامن ہاتھ سے نہ جانے دیں، کوشش کریں کہ مشروبات کا اس طرح کی گرمی میں زیادہ سے زیادہ استعمال کریں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ سر کو ڈھانپ کر باہر نکلیں اور کوشش کریں ہیٹ اسٹروک اور ڈی ہائیڈریشن سے بچیں زیادہ سے زیادہ۔ اس کے ساتھ ساتھ محکمہ موسمیات کے مطابق رحیم یار خان، شہر اور گدروں میں آئندہ 24 گھنٹوں میں بارش کے کوئی امکانات نہیں، لیکن آئندہ 24 گھنٹے میں جو ہے وہ گرمی کی جو شدت ہے اس میں مزید اضافہ فیل کیا جائے گا۔ جی عامر بھٹی، یہ بتائیے گا رحیم یار خان میں ایسی کون سی خاص سوغات ہے جو گرمیوں میں ڈی ہائیڈریشن کو کم کر سکتی ہے اور لوگ اس کی طرف متوجہ ہوتے ہیں؟ بالکل رحیم یار خان میں اگر دیکھا جائے تو جس طرح کی جو گرمی ہے اور گرمی کا جو پارا ہے وہ 45 سینٹی گریڈ کو جو آج بھی جو ہے وہ چھو چکا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ دن بھر جو ہے وہ تیز دھوپ رہے گی، تو اس تیز دھوپ میں جو شہری ہیں ان کا باہر نکلنا جو مشکل ہو جاتا ہے اور ڈی ہائیڈریشن ہیٹ اسٹروک کے جو اثرات ہیں وہ شہریوں پر مرتب ہو جاتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ مختلف جو گرمی کی وجہ سے جو صحت پر اثرات ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ بیماری اس میں بھی مبتلا ہونے کے جو خدشات ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں۔ تو ایسی صورت میں اگر آپ رحیم یار خان میں کہیں بھی چلے جائیں تو گلی محلے اور اس کے ساتھ ساتھ مین شاہراہوں پر جگہ جگہ جو ہے وہ مشروبات کے ٹھیلے لگے ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو یہاں پہ مخصوص جو دیکھا جائے وہ سردائی گھوٹا ہوتی ہے کہ سردائی گھوٹا پینے کے لیے شہری جو ہے وہ بڑی تعداد میں جو ہے وہ دکھائی دیتے ہیں ان شاپس اور ان سٹالز پر کہ سردائی گھوٹا جو ہے وہ
बादाम और इसके साथ साथ सौंफ और दीगर जो कुदरती अज्जा होते हैं उनके साथ मिलकर बना होता है, और इस दौरान जो है वो सरदाई घोटे बनाने वालों की भी चांदी हो जाती है। और शहरी जो है इसको जब पीते तो ना सिर्फ जो है वो उनकी जो गर्मी की जो शिद्दत है उसमें उनको थोड़ा सा जो है वो ईजी फील होता है, बल्कि उनकी सेहत के लिए भी बहुत ज्यादा मुफीद होती है। जी आमिर भट्टी, बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे।